SC/ST/OBC बारामूला की यहाँ पर एक मीटिंग हुई जहाँ पर जो तहसील बॉडी का फॉर्मेशन थी वो यहाँ पर गुलाम हैदर बड़ाना साहब जो कि रिटायर्ड SSP विजिलेंस क्राइम ब्रांच रिया, रेस्पेक्टेड असलम साहब, रेस्पेक्टेड गुलाम अहमद साहब, डॉक्टर गुलाम अहमद साहब, मेरा डिस्ट्रिक्ट टीम का ऑफिस बेरर जो है साथी, फिर मुख्तलिफ तहसीलें से आया हुआ जरा आज का एस्पायरेंट जिन्हें हम कहा कि रियाज अहमद मीर साहब जिड़ा के पलावा नाल बनियार पहुंच गया था, फिर उतो वापस आया, उनको शुक्र अदा करो, शुक्रिया अदा करो कि ये उतो फिर वापस आया। ये पटन का रहने वाला है। रियाज अहमद मीर साहब है, एक CID ब्रांच का भी आया था 2 बंदा, उन्होंने भी नोट की हमारी टॉपिक के उन्होंने भी होम गायबाना करवा एड्रेस हूँ खुद मोहम्मद इकबाल बड़ाना, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ऑल इंडिया SC/ST/OBC कॉन्फेडरेशन यूनिट 12। तो कॉन्फेडरेशन को मतलब ये अताक, तो इसके उसमें OBC SC/ST मिल गए एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक बैन तला काम कर रहे हैं। तो तमाम जगह भी मैं एड्रेस किया है तो अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे पहला सभा मारा जगह बोलने वाला था, इन्हें सब चीज दसी बड़ी पुरजोश जहाज पे नजर तरीका ना पुरकशिश तरीका ना, इन्हें किसी ने फरमाया तो मेरे को एक बोर्ड एक कैचिंग लाइन है मेरे को कि जज्बो, तो जज्बो जो है वो किसी कोई नहीं खरीद सकता। जिस तरह के हम देखें कि एक फौजी होगा बॉर्डर और बैठा हुआ ठंड पे तो पे दुश्मन की गोली का डर ना अगर होगा तो इसमें डर, लेकिन उस जज्बा ना लोग बैठे हुए, तो वही वो शार्ट पे को कि जज्बा जो है ये मेन चीज है। जो लोग आए वे मेरा पूरा यकीन है कि जज्बा की वजह देता है। तो इसमें कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं कि जिसपे कोई फंड मिला कि हम कम निकलेगा तो हमें चेक कितना हम देंगे, बल्कि कि हम थारा गुण लेने का अपना लोकल ना मैं बड़ाना साहब ने पता है जाजरा उड़ी है मेरा साथी उड़ी तहसील का या मेरा चूल्हा जरूर पढ़ते हैं, तो मैं बड़ा बड़ा काम बड़ा बड़ा अपना लेवल का काम जो है और मुकाबले किए चले। तो इसी तरह इसमें एक बॉडी जी फॉर्मेशन ऑफ तहसील बॉडी एजेंडा डिस्कस कर रहे हैं, उन शार्ट पे चलूंगा, मैथमेटिकली तरीके ना चलूंगा ताकि ज्यादा टाइम तारो जाए ना हो। तो एजेंडा एक फॉर्मेशन ऑफ तहसील बॉडी है, हमने लिस्ट बढ़ा कर रखी है, कुछ ब्लैंक भी है लिस्ट जो उन्हें हमने नाम जब पूरा नहीं चलाया था, बाकी उड़ी बनियार रफियाबाद रोहामा कुछ बन गई है, वे भी नाम प्रेजेंट करेंगे लेटर उन एक एक कार्ड भी हम देंगे। फिलहाल एक प्रेसिडेंट जो होगा तहसील को मेरे को कार्ड बने हैं नहीं, तो दूसरे चीज तो हमने अदर इश्यू रखेंगे जिसे साहब ने फरमाया, बाकी को यानी कि ये छोटा मोटा जो नरेगा का रोड है सड़क है ये चीजें ये भी हमारा इश्यू था। लेकिन इस नाल ये अर्ज करते चलूं कि हर आदमी को एक दायरा अख्तियार है। हूँ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है तो हूँ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट की लेवल की गल कर सकूंगा, मगर इस अगर थारो साथ हो तहसील बॉडी हमारी बन जाएगी तो हम एक सलाह के तौर और आगे चलांगा। लेकिन फिर उस वक्त बड़गांव डिस्ट्रिक्ट की तंजीम हमारी आ जाएगी, कंसल्टेशन का भी आ जाएगा, पलवामा का भी आ जाएगा, शपिया का भी आ जाएगा, तो किसी भी स्टेट लेवल पर हम जा सकते हैं, हम इसको जवाब रखें। लेकिन फौरी तौर पर हम एक जिस तरह डिप्टी कमिश्नर है वहां पर जिस जिले की गल करो दूसरे जिले में जाकर क्या हमारी दूसरा जिला तबका जाते हमारा डिस्ट्रिक्ट यूनिट जेड़ा है वे सारा एक असल तरह क्योंकि बॉडी पहले में चल रही थी, लेकिन मार्च अप्रैल तो पिछले इसने थोड़ी जी ज्यादा जेडी है वह की ताकत पकड़ी है। तो हमने ये करना चाहिए कि इस कॉन्फेडरेशन ना बहुत मजबूत करना चाहिए। मैंने लगा कि डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर में सब तो नंबर वन कॉन्फेडरेशन जो है इवन दिल्ली में इसकी गल आवा है वह शायद बारामूला कॉन्फेडरेशन है। और जिस वक्त शायद इकबाल साहब भी था उड़ी, मैंने याद नहीं पूरी तरह इकबाल साहब उड़ी था, तो उसने उदित राजनीतियों की अगर आई है कश्मीर से कोई टीम तो बारामूला की आई है, क्योंकि उन्हें ज्यादा उड़ी को ना याद है, तो उड़ी की वजह तो पॉपुलर होया, तो बहुत असल गाल है यार। और हमने सारा इशू चाहना है, छोटा इशू है देखो इस वक्त, हालांकि हमने जरूरत नहीं थी, एक वक्त ऐसा हुआ था कि अपराध का होगा कोई मायना नहीं रखता, दबा होठों में तेरे सच अगर खामोश रहता है। बाकी उसका थोड़ा थोड़ा जगह
آپ کے دو ہی کام کرنے لگا. شکر اللہ کو دو پیسے میں کام کرنا بہت اچھا کام کرنا. یہ تو کچھ لوگوں نے کچھ شکایت بھی کی, کچھ پانی نہیں بچا, کچھ شکایت بھی ہو سکتی. اور میں نے نہیں لگتا کہ اس وقت کشمیر میں کشمیر ان دو اندر دو بغیر اور بھی کوئی ملازموں کو درخواست گزروں کو ایسی ہے بوکنا ہے کو بذات خود یہ گجر چیز کو لفظ ہی نہیں ہے. مجھے انہیں لکھ چھوڑے, ہم نے مستحسن کرنا ہے. میری ذات گجر بڑھان ہے, نہ کتابوں کا میں اس مل سے نہیں, نہ کسی اور جگہ ملے. تو تم چھوڑو لا کے انہیں مجھ سے بنا چھوڑے. اور اس وقت فیک سرٹیفکیٹ طرح قسم کا ایشو ہے. مگر اصل سارا مطالبہ کو ہے ہم لے کے بیٹھے نا جی گجر نام بنا دیں, جب لداخ کا نام مل رہے ہیں اس کو اثر بھی دھارا ہی ہے. اگر زیادہ سے زیادہ فورتھ کلاس ملازمت میں پیسے یہ 400 بدل جائے. ڈاکٹر شبیر صاحب انہوں نے تمنا کنفیڈریشن کا بارے میں کچھ گل دسی. ڈی سی صاحب نہ جب بھی ہم نے کہا میمورنڈم یا کوئی بھی تو کنفیڈریشن نہیں تو انہوں نے بالکل کے طریقہ پہ ایکشن کیا. لیکن اس کی صورت یہ ہے کہ جب کوئی اس کے پاس جا کر اس کی نوٹس میں کا گل لے رہا کسی بھی آفس میں یا کسی بھی محکمہ کا گل نوٹس میں آنی پڑے. اگر ہم واٹس ایپ پہ فیس بک پہ لکھیں گا تو اس میں ہم کوئی بھی ٹارگیٹ اچیو نہیں کر سکتا جب تک نہ ہم نے اس پہ پریکٹیکل کام کرنا پڑے. سیزنل ٹیچر کا بارے میں ہم نے بہت اسٹرگل کیو, پہنا بھی اسٹرگل کیو, کافی جگہ پہ ہم نے اسٹرگل نہیں کرنا پڑے کہ سرٹیفکیٹ اور شال میں نہ محمد لطیف بارہ صاحب ہو رہے. اس کے بعد نظام الدین تاج, ممتاز احمد بڑانا صاحب, تحصیل بارہ ملا کا, منیر احمد کو, محمد یوسف کو, کنفیڈریشن آف SC ST OBC بارہمولہ کی یہاں پر ایک میٹنگ ہوئی جہاں پر جو تحصیل باڈی کا فارمیشن تھی وہ یہاں پر انجام دی. ساری تحصیل جو بھی ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں ہیں ان کے جو بھی آفس بیرر ہیں ان کا آج یہاں پر ایک حساب سے الیکشن ہوا ہے. اور کنفیڈریشن کی میٹنگ جو کہ پورے ڈسٹرکٹ کی طرف سے یہاں پر تھی اور ہر ڈسٹرکٹ سے ہر تحصیل سے اور ہر بلاک سے یہاں پر لوگ آئے. کم سے کم 5-6 ہزار لوگوں نے یہاں پر شمولیت کی ہے آج کی میٹنگ میں. اور یہ آل انڈیا کنفیڈریشن کی ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی ایک کیونکہ جو باڈی پہلے بنی ہوئی تھی اس کے بعد یہ پہلی ایسی میٹنگ تھی جہاں یہ تحصیل باڈی کا جو ہے یہ فارمیشن آج ہوئی ہے یہاں پر. اچھا, اس سے گجر لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا؟ کیونکہ ایک کنفیڈریشن جو ہے یہ ایک نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے جو SC ST اور OBC کے جو بھی حقوق ہیں ان کی خیال رکھتی ہے, ان کو امپلیمنٹیشن ہونے میں ان کا خیال رکھتی ہے. جیسے کہ جہاں سب سے اس سال کا میں آپ کو بتاؤں تو فارسٹ رائٹ ایکٹ جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ڈسٹرکٹ لیول پر, تحصیل لیول پر جو انہوں نے کام کیا ہے, کنفیڈریشن نے آفس بیرر پر نظر رکھی ہے کہ یہ ایکٹ جو ہے 2006 کا یہ اچھی طرح سے ہونا چاہیے. حالانکہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں بھی پوری جو تحصیل کی ابھی بھی شاید میرے خیال سے یہ امپلیمنٹیشن ہے کہ انہوں نے اس کو صحیح سے امپلیمنٹ کرنے میں بہت ہی ناکامیاب رہے ہیں. لیکن کنفیڈریشن میں آفیسرز کے ساتھ مل کے اس کو کسی حد تک انہوں نے کامیاب اس کو. اچھا, ان
उनको क्या फायदा होगा जो पढ़े लिखे हैं हाँ, इसमें? दूसरा इशू जो इस साल कन्फेडरेशन ने यहाँ पर उठाया और कम से कम एक दो बार इसको एलजी की लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की नोटिस में भी लाया कि जो सीजनल टीचर पहले कम से कम 4,000 रुपए की तनख्वाह पर काम करते थे, ये कन्फेडरेशन की नतीजे हैं, उनकी मेहनत है कि इस वक्त कन्फेडरेशन की वजह से इनको 10,000 रुपए जो है वो महीने किया है। और एलजी साहब ने खुद ये ऐलान किया है कि ये परमानेंट है, इसका मतलब है कि इनको दूसरे साल को ये रिप्लेस नहीं करवा सकता। ये भी कन्फेडरेशन ही के एफर्ट्स का ये नतीजा है। चलो, थैंक